बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं ज़ुबैर अली खान हूँ। नाजरीन, आपको ये बताएं कि इस वक्त इस्लामाबाद की जो हवाएं हैं उनका रुख तब्दील हो चुका है और इमरान खान जल्द या बदेर जो है वो अपनी कौम के दरमियान होंगे। पहला मरहला उसका बाकायदा तौर पर आगाज हो चुका है और आइंदा आने वाले दिनों में हम आपको बताएंगे कि किस तरीके से मामलात जो हैं वो किस सिमत की तरफ जा रहे हैं और इमरान खान कब अवाम के दरमियान होंगे, ये जानने के लिए बहुत सारे लोग बेताब हैं और ये सवाल जो है वो पूछा भी जा रहा है। इस वक्त सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स अगर आप उठाकर देख लें तो उसमें भी ये सवाल किया जा रहा है कि इमरान खान कब अवाम के दरमियान होंगे। मैंने एक ट्वीट की, उसके नीचे जो है वो बहुत सारे लोग पुरुमीद भी हैं और साथ साथ ये सवाल भी कर रहे हैं कि कब इमरान खान जो है वो हमारे पास होंगे, कौम के साथ होंगे और कब उनकी रिहाई जो है वो मुमकिन होगी। तो इस हवाले से कुछ चीजें, कुछ मालूमात की बुनियाद पर आपके सामने रखेंगे आज के इस व्लॉग में। उसके अलावा जो इमरान खान ने लोटों से मुतालिक जो गुफ्तगू की थी वो भी सच साबित हो गई है और पूरी दुनिया ने उसका जो मंजर है वो देखा है और माजी में कुछ लोग जो बातें करते थे और आज जो कुछ हो रहा है उस पर भी बात करेंगे। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जो बेल आइकन का नोटिफिकेशन है वो बेल आइकन भी क्लिक करें और नोटिफिकेशन भी ऑन कर दें ताकि तमाम आने वाली वीडियोस जो है वो आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, सबसे पहले तो कप्तान की उस बात का जिक्र कर लेते हैं, उस दावे का जिक्र कर लेते हैं जो उन्होंने लोटो से मुतालिक कही थी। इमरान खान ने कहा था कि इनको ना लोगों के से इज्जत मिलेगी, ना इनको कोई सियासी पार्टी जो है ना वो ओन करेगी। और ये हुआ आज उस्मा कारदार के साथ पंजाब असेंबली में कि जिस तरीके से मरियम नवाज से वो बगलगीर हो रही थी और जिस तरह उनका हाथ झड़का है मरियम नवाज ने, इससे दो तीन चीजें जो है वो साबित होती हैं। एक तो इमरान खान ने जो कहा था कि इन लोटों को कोई सियासी जमात भी ऑन नहीं करेगा और ये सियासी जमातों ने ऑन तो किया हुआ है। पार्टी टिकट के ऊपर वो एमपीए तो बन गई है, लेकिन वो जिस जरिए से आई हैं, मरियम नवाज को भी पता है कि वो जिस जरिए से आई हैं वो उसी जरिए से वापस भी चली जाएंगी, तो इन लोगों की कोई इज्जत नहीं होती। राजा रियाज ने भी कह दिया है कि हम हल्के में जाते हैं, आवाम से बात करते हैं। लोगों ने, इमरान खान ने लोगों के ऊपर जादू कर दिया, हमारे कोई बात ही नहीं सुनता। तो राजा रियाज की जुबान में उनको कोई पहचानते ही अब नहीं है। तो ये इमरान खान की जो बात थी वो सच साबित हो गई है। और दूसरी, ये जो मरियम नवाज ने आज किया है, ये एक तरह से जो शरीफ खानदान के अंदर एक डायनेस्टी है उनकी, और जो आप कह लें कि उनका एक तो उनकी सियासी तरबियत है वो इसी तरह ही है। आप नवाज शरीफ को देख लें, कोई क्लिप निकाल लें और जो इस तरीके से वो हाथ मिलाते हैं और उसके बाद लोगों के साथ, आम आदमी के साथ तो वो हाथ हिलाना भी तो इन समझते हैं, अगर हाथ मिला भी लिया तो दो उंगलियां मिलाते हैं और उसके भी जाके फिर सैनिटाइजर से सैनिटाइज करते हैं। तो ये एक मेंटालिटी है शरीफ खानदान की, माइंडसेट है। ये इन लोगों को गुलाम समझते हैं, गुलामी की तरह, गुलामों की तरह इनको ट्रीट करते हैं। और आज जो मरियम नवाज की लॉन्चिंग हुई है, एक वजीर आला के तौर पर उनको लॉन्च तो कर दिया गया है। एक तरफ जो है वो जो मुराद अली शाह हैं वो तीसरी बार मुंतखब हुए हैं, दूसरी तरफ जो मरियम नवाज है वो पहली मरतबा वज़ीर आला मुंतखब हुए हैं और उनकी स्पीच के ऊपर पूरी दुनिया की नजरें थी। पूरी दुनिया में इस वक्त जो चर्चा किया जा रहा था, और पाकिस्तान के कुछ ऐसे सहाफी जो पेट से लिखते हैं, जब उनकी जेब गर्म होती है तो उनका कलम भी बड़ी तेज रफ्तारी के साथ लिखता है। उन्होंने बड़े बड़े कॉलम लिखे, मरियम नवाज पहली खातून वज़ीर आला पंजाब मुंतखब हो गई और उन्होंने तकरीर में यह साबित कर दिया कि उनकी सियासी परवरिश जो है वो नवाज शरीफ ने की है और शहबाज शरीफ के नक्शे कदम पर ही वो चल रही हैं। कोई नई बात नहीं की। नौजवानों के लिए वही लैपटॉप, आईपैड ये हम देंगे। नौजवान जो है वो इस सोच से अब ये आगे निकल चुके हैं। ये लैपटॉप वाली सियासत बहुत पुरानी हो चुकी है। शहबाज शरीफ ये सियासत कर चुके, नाकाम हो चुके हैं। उस्मान बुज़दार ने किसी को लैपटॉप नहीं दिया। पंजाब में 2/3 अक्सरियत से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आगे निकल चुकी है। परवेज खटक, महमूद खान ने खैबर पख्तूनख्वा में किसी को लैपटॉप नहीं दिया, लेकिन वहां पर नौजवान उनको अपील कर रहे हैं। ये लोगों को लैपटॉप के जरिए खरीदा नहीं जा सकता। ये समझते हैं कि ये वोटर्स हैं, इनको हम खरीद लें, इनको चिकनी चोपड़ी बातें कर लें, इनको कोई फायदा दे दें, लालच दे दें तो ये हमारे वोटर बन जाएंगे। इस तरह नौजवान जो है वो वोटर नहीं बनते। अब वो बहुत आगे की सोच रखते हैं। उनकी सोच के साथ आप लोगों का जो लेवल है वो लेवल ही नहीं जोड़ रहा। इस वक्त दुनिया जो है वो चांद पर पहुंच चुकी है और हमारी जो शहजादी वजीर आला साहिबा हैं वो लैपटॉप और आईपैड से बाहर ही नहीं निकल रही और इमरजेंसी में मुफ्त अद्वियात, और उसके अलावा जो एयर एम्बुलेंस की बातें, डेथ सर्टिफिकेट्स की बातें, यार ये लोगों को मारने के अलावा आगे कोई निकल ही नहीं रहे। और दूसरी बात ये है कि ये जितनी भी ऑनलाइन सर्टिफिकेट्स की बातें कर रहे हैं ये उस्मान बुज़दार के दौर में आ चुका है। स्टंट एंड ग्रोथ के ऊपर उन्होंने बात की। स्टंट एंड ग्रोथ का इनको मैं शर्त लगा के कह सकता हूँ, इनको कोई फरामना ही नहीं पता होगा। इमरान खान जब पहली दफा वजीर आजम बने थे तो उन्होंने पार्लियामेंट में जो खिताब किया था उसमें स्टंट एंड ग्रोथ की बात की थी। तो ये सारी वो चीजें जो है वो कॉपी पेस्ट करते हैं। इमरान खान वाली बात है, एक तो ये पढ़े लिखे नहीं है, ऊपर से ये कोशिश भी नहीं करते।
تو ان کی جو تقریر تھی وہ تقریر سے یہ ثابت ہوا ہے کہ یہ کوئی سیاسی لیڈر نہیں ہے، بلکہ نواز شریف کی طرح ہی نواز شریف نے جس طریقے سے سیاست کی ہے اسی سیاست کو آگے لے کے چلیں گے۔ ان کی جو حکمرانی ہے وہ 4 دن کی چاندنی پھر اندھیری رات ہے، کیونکہ اسلام آباد میں ہواؤں کا رخ تبدیل ہو گیا ہے۔ کچھ واقعات کا ذکر کریں گے جس سے آپ کا یہ تعین ہو جائے گا کہ کس طریقے سے اسلام آباد میں ہواؤں کا رخ تبدیل ہوا ہے، اور عمران خان کیوں ہم یہ بار بار کہہ رہے ہیں کہ عمران خان جلد یا بدیر عوام کے اندر ہوں گے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں سائفر کیس اور جو توشہ خانہ ریفرنس تھا اس کی اپیل اور سزا معطلی کے خلاف جو درخواست تھی آج سماعت کے لیے مقرر تھی، اس میں پہلا نقطہ جو بڑی امپورٹنٹ اس ساری چیزوں کا تعین کرتا ہے وہ یہ ہے کہ پہلے اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو رجسٹرار ہائی کورٹ نے اس کے اوپر اعتراض عائد کیا تھا، اور ماضی میں ہم نے دیکھا کہ جب اعتراض ہوتا تھا تو چیف جسٹس عامر فاروق صاحب یہ کہتے تھے کہ جائیں پہلے اعتراض دور کریں، اس کے بعد سماعت جو ہے وہ اس کے لیے تاریخ دیں گے۔ آج ماضی سے خلاف معمول یہ ہوا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق صاحب نے خود یہ اعتراض دور کر دیا اور اس کا ڈائری نمبر بھی لگ گیا دونوں کیسز میں۔ پھر دوسرا جو ساری چیزوں کا تعین کرتا ہے، ماضی میں ہم نے دیکھا کہ جب عمران خان کا توشہ خانہ کیس جو فوجداری مقدمے میں 3 سال کی قید کی سزا ہوئی تھی، جج دلاور صاحب نے دی تھی، اس کی جب اپیل مقرر ہوئی سزا معطلی کے لیے، تو سزا معطلی کے لیے جو اپیل مقرر ہوئی تھی تو اس میں جب انہوں نے سماعت کے لیے تاریخ دی تو وہ 10 دن کے بعد کی تاریخ تھی۔ عمومی طور پر یہ ہوتا ہے کہ جمعرات کو روز جو ہے وہ ڈویژن بینچ بیٹھتا ہے، تو جمعرات کے روز ہی وہ اپیل سماعت کے لیے مقرر ہو جاتی ہے۔ جو نوٹسز ہیں وہ منڈے کو جاری ہوتے ہیں، تو اگلے تھرسڈے تک وہ اپیل سماعت کے لیے مقرر ہو جاتی ہے۔ لیکن ماضی میں ہم نے یہ دیکھا کہ منڈے کو نوٹسز جاری ہو کے اگلے ہفتے کے سیٹرڈے تک وہ معاملہ لٹک جاتا تھا، لیکن آج چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے نہ صرف اعتراضات خود دور کیے، ڈائری نمبر لگوایا، اور پھر معاملہ جو اپیل ہے وہ سماعت کے لیے اگلے جمعرات، یہ کمنگ ڈیز جو 3 دن بعد آئے گا، اس کو مقرر بھی کر دیا گیا ہے۔ یہ ایک معاملہ ہے جو عدالتی کاروائی سے ہے۔ دوسری طرف اگر سیاسی میدان کی طرف رخ کریں تو اس ہفتے مریم نواز نے اب حلف اٹھا لیا ہے، مراد علی شاہ نے بھی حکومت قائم کر لی ہے۔ 29 تاریخ کو جو ہے وہ جس دن وفاقی حکومت پارلیمان کا اجلاس بلایا جائے گا قومی اسمبلی کا، اسی روز عمران خان کی اپیل بھی اسلام آباد ہائی کورٹ سنے گا۔ تو اگلے ہفتے میں وفاقی حکومت بھی قائم ہو جائے گی، شہباز شریف جو ہے وہ وزیر اعلیٰ منتخب ہو جائیں گے۔ اب جو سہولت کاری کا دعویٰ وعدہ جو ساری چیزیں کی گئی تھی وہ اسی سٹیج تک تھی، اب ان کو کھلی چھوٹ نہیں ملی، اب اپوزیشن بھی ہونی ہے، اور اپوزیشن ڈٹ کر ہونی ہے، اور اپوزیشن عمران خان ہی کر سکتے ہیں اور کوئی اپوزیشن نہیں کر سکتا۔ تو یہ جب اقتدار سنبھال لیں گے تو ان کو یہ نہیں ہے کہ اب عمران خان جیل میں رہیں گے اور یہ مزے سے حکمرانی کریں گے، حکومت کریں گے اور عوام چپ رہ کے بیٹھ جائے گی، نہیں، عمران خان کو اب ضمانتوں کے اوپر رہائی ملے گی، کیونکہ جتنے بھی یہ کیسز ہیں، یہ تمام کیسز یہ 1 ہفتے کے اندر اڑنے والے ہیں۔ جب 1 ہفتے کے اندر اس کی میرٹ کے اوپر اگر بات کریں نا، تو میرٹ کے اوپر جو بھی جج سنے گا تو 1 ہفتے کے اندر یہ تمام کیسز اڑا دے گا، اور بہت زیادہ تاخیر کر دی تو عمران خان رمضان میں یا رمضان کے اینڈ میں یا اپریل کے آغاز میں، آپ کہہ لیں کہ اپریل میں عمران خان جو ہے ان کو ضمانت مل جائے گی، اور یہ میں بڑے دعوے کے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ عمران خان بہت دیر کر دی تو اپریل میں، اور ہو سکتا ہے ممکنہ طور پر وہ عید جو ہے وہ اپنے ہم وطنوں کے درمیان منائے، اپنی فیملی کے ساتھ منائے، اور اس عید پہ قوم کو ایک بڑی خوشخبری جو ہے وہ مل سکتی ہے۔ تو یہ تمام صورتحال ہے، ہواؤں کا رخ تبدیل کیسے ہو رہا ہے اور کیسے ہم نے تعین کیا ہے، اور بہت سارے اور بھی اطلاعات جو ہیں وہ آف دا ریکارڈ ہمیں پہنچ رہی ہیں۔ تو یہ معاملہ اب طے ہونے والا ہے، ان کی جو حکمرانی ہے وہ زیادہ دیر چلنے والی بھی نہیں ہے، کیونکہ عمران خان جو 4 حلقوں کو نہیں بھولا، 126 دن دھرنا دیا، یہ 70-75 نشستیں اور پنجاب کی پوری حکومت ان کو اس طرح آسانی سے ہڑپنے نہیں دے گا۔ مجھے دیجیے اجازت، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔